अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। मैं हूं किरण नाज। इस वक्त पाकिस्तान में हर तरफ सब्ज रंग की बहार है। मसाइल जैसे भी हों, जो भी हों, लेकिन ये फख्र, ये गुरूर, ये तमगा, यही काफ़ी है कि हम आज़ाद हैं। हम पर ये फ़र्ज़ है कि हम हर कदम पर अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल की शुक्रगुजार हों कि मालिक ने हमें ये मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान अता किया कि जहाँ हम आज़ादी से सांस लेते हैं, कि जहाँ हमें जीने की आज़ादी है, कि जहाँ हमें सही को सही और गलत को गलत कहने की आज़ादी है, कि जहाँ इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क में तमाम मज़ाहिब को अपनी ज़िंदगी गुजारने की आज़ादी है। जब कारवान पाकिस्तान चला तो वो मुसलमान जो सरहद पार ये कहकर रुक गए थे कि जो जा रहे हैं वो बेवकूफ़ी कर रहे हैं, आज 70 साल बाद उनकी नस्लें इस बात पर सदमे में हैं कि हमारे बड़ों ने हिंदुस्तान में रुककर गलत फैसला किया। कश्मीर से बाबरी मस्जिद तक, अयोध्या से गुजरात तक, हैदराबाद से मुरादाबाद तक, उत्तर प्रदेश से बिहार तक, हैदराबाद से दिल्ली तक, भारत के हर उस हिस्से में जहां मुसलमान मौजूद हों और जुल्म का शिकार न हो, ये मुमकिन ही नहीं। नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मुसलमान के लिए अपनी जान, माल, औलाद से बढ़कर है, और जब इस पर बात आए तो मुसलमान गम का शिकार हो जाता है। ऐसा ही भारत के शहर बेंगलोर में हुआ। आका अलैहिस्सलाम की शान में गुस्साखाना पोस्ट लिखने पर जब वहां मुसलमान एहतजाज पर निकले तो दरिंदा मोदी की दहशतगर्द पुलिस ने शमअ रिसालत के परवानों पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिससे 3 गाजी शहीद हो गए। गाजी शहीद पर न चौंके, वो गाजी भी हैं कि शान रसूल के लिए सीने पर गोली खा रहे हैं। वो भारत जो मुसलमानों के लिए कैदगाह है, मक्तल है, जिंदान है, और ये मदीना सानी पाकिस्तान के जो दीन इस्लाम के नाम पर बना। सुनिए नाज़रीन के पंजाब असेंबली के बाद कौमी असेंबली में भी नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ सरकारी और गैर सरकारी निसाबी किताबों में लफ्ज खातिमुन नबीयीन लाजमी लिखा जाए। सबके इत्तेफाक से ये करारदाद मंजूर हो गई है। इस इक़दाम पर कौमी असेंबली के तमाम मेंबरान मुबारकबाद और शानदार खराज तहसीन के मुस्तहिक़ हैं। भारत के वो मुसलमान जिनके बुजुर्ग कहा करते थे कि सरहद के इस पार या उस पार से कोई फर्क नहीं पड़ता, देख लीजिए फर्क पड़ता है। सरहद के उस पार आका के नाम लेवाओं को गोलियों से भून दिया जाता है, और सरहद के इस पार आका के नाम के साथ खातिमुन नबीयीन वाजिब कर दिया जाता है। जो कराची शहर है सबको रोजगार फराहम करता है। कराची माँ है। कराची को कमजोर करना पाकिस्तान को कमजोर करना के मुतरादिफ होगा। कराची को बिल्कुल मजबूत करना चाहिए। ऑप्शंस की बात करते हैं ये कोई आज नई बात नहीं है, पहले भी एक दफा चढ़ दौड़े थे, और ये जो है यहाँ गवर्नर राज लगाने के लिए फिर उनको जाहिर है कि इल्म हुआ कि आइन में जो तकाजा और तरीका है उसके कसवटी पर वो नहीं उतर पाएंगे, और यकीनन सुप्रीम कोर्ट ने आज भी कह दिया कि कोई गैर आइनी हम तरीका काबिल कबूल नहीं करेंगे, नहीं होगा। यहाँ 40 साल से आपको भी इल्म में है कि यहाँ 40 साल से जो कुव्वतें म्यूनिसिपैलिटी की हद तक जिनके पास इक़्तिदार रहा है, उन्हीं के सारे मुलाजमीन जो है कॉर्पोरेशन में लगे हुए हैं। अगर वहाँ से बोरियां निकलती हैं, पत्थर निकलते हैं और उसमें ऑब्स्ट्रक्शंस निकलती हैं, तो खुदारा ये भी देखिएगा कौन जिम्मेवार है उसका। प्रोग्राम में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहूंगी। सिंध में गवर्नर राज इमरजेंसी का निफाज आर्टिकल 149 के इतलाक की बाज़गश्त तो बहुत पहले से सुनी जा रही है, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में होने वाली अहम तरीन समाअत के बाद एक बार फिर ये बहस चढ़ गई है कि क्या विफाक कराची को टेक ओवर कर लेगा। आज की समाअत में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इंतहाई सख्त रिमार्क सामने आए। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत मुकम्मल नाकाम हो चुकी है, उन्होंने अवाम के लिए कुछ नहीं किया। कराची से कश्मीर तक की सूरत हाल बदतर है। लोगों ने पूरे कराची को गोट बना दिया है। पूरा शहर गलाजत और गटर के पानी से भरा हुआ है। मच्छर, मक्खियों और जरासीम का ढेर लगा हुआ है, और आप यहाँ बैठकर मजे कर रहे हैं। हर जगह माफियाज बैठे हैं जिनका मकसद सिर्फ कमाई है। चीफ जस्टिस ने एडवोकेट जनरल से सवाल किया है कि कराची में हुकूमत की रिट कहाँ है, सिंध को बेहतर कौन बनाएगा। कराची में रोड नहीं है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, क्या दीगर ममालिक में भी लोग इन मसाइल पर भी सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि सिंध हुकूमत मुकम्मल नाकाम हो चुकी है, मुकम्मल अनारकी वाला सूबा बन गया है। क्या वफाकी हुकूमत को कहें कि आकर मसाइल ठीक करें, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने बताया
کہ ان کی وزیر اعظم سے بات ہوئی ہے. وفاق کراچی کے معاملات میں مداخلت نہیں چاہتا, لیکن کوئی بھی ملک اپنا میگا سٹی تباہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا. کراچی کے معاملے پر سنجیدگی سے سوچ رہے ہیں. تمام آئینی اور قانونی پہلوؤں پر غور کیا جا رہا ہے. کوئی حتمی بات نہیں کر سکتا, لیکن جلد فیصلہ ہوگا. ایڈوکیٹ جنرل کا کہنا تھا کہ آپ کے حکم سے ہمیں بہت تقویت ملتی ہے, جس پر جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ آپ سپریم کورٹ کے حکم کا انتظار کیوں کرتے ہیں؟ آپ کے پاس انتظامی اختیارات ہیں, خود اپنا کام کیوں نہیں کرتے؟ نالے بھی عدالت صاف کروائے, KCR بھی سپریم کورٹ چلوائے, سڑکیں بھی بنوائے, کچرا بھی اٹھوائیں اور بل بورڈز بھی ہم گروائیں. حکومت کی کیا ذمہ داری ہے؟ جسٹس گلزار احمد نے اپنے ریمارکس میں مزید کہا کہ یہاں مافیا آپریٹ کر رہے ہیں, کوئی قانون کی عملداری نہیں ہے, پوری حکومتی مشینری سب ملوث ہے, افسر شاہی بھی ملی ہوئی ہے, کروڑوں روپے کما رہے ہیں, سارے رجسٹرار آفس میں پیسہ چلتا ہے, معلوم نہیں کس کی پراپرٹی کس کے نام رجسٹرڈ ہے. جب آدمی مر جائے گا تو بچوں کو پتا چلے گا کہ قبضہ ہو گیا ہے. سپریم کورٹ نے شہر کے تمام نالوں کی صفائی کا کام NDMA کے حوالے اور ساتھ ہی نالوں پر سے تجاوزات ختم کرنے کا حکم بھی دے دیا ہے. ناظرین, بڑا شہر, بڑے مسائل اور اس پر بڑی سماعت ہوئی ہے, تبدیلی کی بازگشت سنائی دی ہے, قانونی آپشنز کی باتیں ہو رہی ہیں. کیا کراچی والے بڑی آئینی تبدیلی کے لیے تیار ہیں؟ کراچی والوں کے پاس گئی میں, ان سے میں نے جاننے کی کوشش کی. میرے مہمان ساتھ موجود ہوں گے, لیکن اس سے پہلے ذرا کراچی والوں سے سنیے وہ کیا چاہتے ہیں. معزز عدالت میں ناظرین, آج کراچی کے لیے بڑے زبردست ریمارک سامنے آئے ہیں اور جو بھی مسئلہ ہو عوام کی نظریں صرف ہوتی ہی عدالت پر ہیں, کیونکہ شاید تمام حکومتوں سے یہ عوام نالا ہو چکی ہے. جو کراچی کے حوالے سے بات ہوئی ہے, تمام اسٹیک ہولڈرز پروگرام میں میرے ساتھ موجود ہوں گے, معزز مہمان ہوں گے, ان سے تو میں بات کروں گی, لیکن سب سے زیادہ متاثرین یہ کراچی کی عوام ہے. تو میں ان کے بیچ میں آئی ہوں اور ان سے جانتی ہوں کہ پچھلے 30 سالوں سے بد سے بدتر ہوتا ہوا کراچی دیکھ رہے ہیں. اب بھی یہ صوبائی حکومتوں سے یہ امید رکھتے ہیں کہ شاید وہ ان کے لیے کچھ بہتری کریں, بلدیاتی حکومت سے یہ امید رکھتے ہیں کہ وہ ان کے لیے بہتری کریں, یا پھر کراچی والے یہ چاہتے ہیں کہ بس اب بہت ہو گیا ہے, اب وفاق کے انڈر دے دینا چاہیے اس شہر کو. آئیے لوگوں سے بات کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں ان کی کیا رائے ہے. بھائی, کراچی کے معاملات کون بہتر طریقے سے چلا سکتا ہے, وفاق یا سندھ حکومت؟ جناب, یہ 72 سالوں سے تو کچھ نہیں ہو رہا ہے. سوائے ملک کی تباہی بربادی کے نہ وفاق کر سکتی ہے نہ سندھ گورنمنٹ. اور کراچی اور سندھ کے حوالے سے میں کہوں گا کہ پیپلز پارٹی جب تک ہے, کراچی اور سندھ کے معاملات صحیح نہیں ہو سکتے. ناظرین, یہ کراچی کا مزدور طبقہ ہے, جو ان میں سے کچھ کراچی کے رہائشی ہوتے ہیں, کچھ دور دراز علاقوں سے کراچی کو معاشی ہب سمجھ کر یہاں پر آتے ہیں کہ یہاں پر روزگار ملے گا. لیکن یہ لوگ مطمئن ہے اس شہر کے حالات کو دیکھتے ہوئے, اس شہر کے معاملات کو دیکھتے ہوئے. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. آپ کراچی سے ہیں یا کہیں اور سے آئے ہیں؟ کراچی سے آئے ہم. ہاں. کراچی کے حالات کیسے ہیں؟ کراچی کے بہت برے حالات ہیں, روزگار ہے ہی نہیں, روزگار ختم ہو گیا. ہم لوگ ہے نا 15-15 20-20 دن ہو جاتے, روزگار ہی نہیں ملتا ہے, ہم بیٹھے ہوئے ہیں. کراچی کے معاملات کو کس کے ہاتھ میں دینا چاہیے, سندھ حکومت کے یا وفاقی حکومت؟ بھائی, سندھ حکومت کے ہاتھ میں بھی نہیں ہو, وفاقی حکومت کے ہاتھ میں بھی نہیں ہو. آپ کیا سمجھتے ہیں بھائی, اور آپ کہاں سے, کراچی سے ہی ہیں؟ کراچی کے کیا سمجھتے ہیں کس کے پاس ہونے چاہیے کراچی کے معاملات؟ جس کے پاس بھی ہو, مزدوروں کو روزگار ہونا چاہیے. کراچی کے معاملات کو آپ کے مطابق بہن کون زیادہ بہتر چلا سکتا ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ, کس کے ہاتھ میں کراچی کے معاملات ہونے چاہیے؟ وفاق کے ہاتھ میں. وفاق کے ہاتھ میں بہتر ہو جائے گا کراچی, بہت بہتر ہو جائے گا. کراچی کو کون بہتر طریقے سے چلا سکتا ہے, سندھ حکومت یا وفاقی حکومت؟ وفاقی حکومت. سندھ حکومت تو نہیں چلا رہی, بالکل بھی ہمارے کام میں نہیں آ رہی. تو کراچی کے معاملات دے دیں وفاقی حکومت کو؟ یہ بھی نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ بس کچھ بھی نہیں ہو سکتا, جو ہے وہ سنبھال لیں اچھی طریقے سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون چلا سکتا ہے سندھ کے معاملات کو اچھا, کراچی کو کون بہتر طریقے سے سنبھال سکتا ہے؟ سندھ حکومت تو بیکار ہو گئی ہے, ٹھیک ہے نا, وفاق ہے کچھ, اس میں ہے کچھ دم ہے, ہو سکتا ہے وہ چلا لے, باقی تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا کون کس کو کیا چلائے گا. کراچی میں اچھی گورننس کون کر سکتا ہے, سندھ حکومت یا وفاقی حکومت؟
कराची को जो है सिंध हुकूमत सही कर सकती है। यानी कि 12 सालों में सिंध हुकूमत ने इतना जबरदस्त काम किया है, सफाई का निजाम यहाँ पे बेहतरीन किया, बारिशों का निजाम यहाँ पे बेहतरीन कर दिया, सड़कें यहाँ पर आपको ऐसी जबरदस्त बना के दे दी कि आज भी आप समझते हैं कि सिंध हुकूमत ही ऐसा ही कर सकती है? देखिए, इसकी वजह ये है कि अगर अवाम चाहे तो सिंध हुकूमत कर सकती है, क्योंकि देखिए वोटर तो हम ही है ना, हम ही इनको जिताते हैं और हम ही इनको खड़ा करते हैं। अगर हम इनको वोट नहीं देते तो ये कुछ भी नहीं है। अब जो ये निज़ाम देखने के बाद, जो जगह जगह पानी देखने के बाद, लोगों की मौतें देखने के बाद, करंट के हवाले से कोई नाले में गिर रहा है, कोई करंट से मर रहा है, तो वो देखते हुए तो अब ये जो आवाम जो चाहती है ना, आवाम चाहती है कोई ऐसा हुक्मरान है जो इस कराची को जो है बदल दे। कराची को कौन सही कर सकता है अंकल? अल्लाह के सिवा कोई नहीं सही कर सकता। और अगर आपके पास अल्लाह के बाद दो ऑप्शन हो, वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमत के, तो आप किसको चूज करेंगे? ये दोनों हुकूमतें पैसे खा रही हैं। अगर आपको इस्लाम का अब कोई हुकूमत चलानी ना, तो दीन मुस्तफ़ा का निज़ाम कायम कर दो, सब सही हो जाएगा। जिसमें चोरी नहीं होगी, डाका नहीं होगा, बेईमानी नहीं होगी, रिश्वतखोर नहीं होगी। यहाँ वकील से लेकर डॉक्टर, डॉक्टर से लेकर मजदूर, मजदूर से लेकर मालिक, सब चोर है। कोई भी बंदा ऐसा नहीं है जो साहूकार हो। कराची के अवाम 30 साल में इतना पिस चुके हैं कि अब वो कंफ्यूज हो गए हैं। कुछ को सिंध हुकूमत पे एतबार है, अब भी कुछ चाहते हैं कि वफाक के पास चला जाए ये शहर, और कुछ लोग समझते हैं कि कोई भी इस शहर का कुछ नहीं कर सकता सिवाय अल्लाह के। आइए स्टूडियो वापस चलते हैं। नाज़रीन, कराची में सिंध हुकूमत की नाकामी और वफाक की कोताही, सुप्रीम कोर्ट की वार्निंग, मामला क्या रुख इख्तियार करने जा रहा है? क्या अदालत की रिमार्क्स के बाद वफाक कराची के लिए जल्द कोई बड़ा फैसला कर सकता है? और अगर ऐसा हो तो मरकज के पास कौन से आईनी ऑप्शंस मौजूद हैं? क्या आर्टिकल 149 का इतलाक कारगर साबित होगा या मसले का मुस्तकिल हल ये हो सकता है? क्योंकि आर्टिकल 149 के तहत वफाक किसी मामले में सूबे को सिर्फ एडवाइस कर सकता है, मुकम्मल इख्तियार हासिल नहीं कर सकता। तो फिर दूसरी क्या सूरत हो सकती है? इस पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर चुके हैं खालिद अजीम साहब। आपका तजिया लूंगी। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हलीम आदिल शेख साहब भी साथ मौजूद होंगे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से तैमूर तालपुर साहब, आप भी हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे। खालिद अजीम साहब, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आना चाहती हूँ। बड़े जबरदस्त रिमार्क्स आज अदालत की जानिब से आए, और ये जब सवाल उठाया गया तो इसके ऊपर अब एक नई बहस यकीनन सारे हलकों में अब ये बात होना शुरू हो गई है। अगर जल्द या बदीर ये होता है, वफाक के अंडर में जाता भी है, तो कौन से ऐसे ऑप्शंस हैं जो इस्तेमाल किए जा सकते हैं कराची को वफाक के अंडर में लाने के लिए? देखिए जी, बराह रास्त इसको अंडर लाने के लिए तो बहुत मैं ये समझता हूँ कि बहुत एग्रेसिव इक़दाम करने पड़ते हैं, और जिसमें खासतौर पे गवर्नर राज के नफाज की बात अगर हम करें, आइन के आर्टिकल 232 का इस्तेमाल जो है वो किया जाए। 149 की बात कुछ अर्सा पहले की थी फरोग नसीम साहब ने एक टीवी प्रोग्राम में, लेकिन वो उसके बाद ये भारी पत्थर जो है उन्होंने चूम के रख दिया था, और 149(4) का ख़ास तौर पे उन्होंने जो है वो जिक्र किया था, जिसमें अगर किसी सूबे का अमन, सुकून या उसकी जो मईशत है वो अगर ख़तरे से दो चार हो, तो वफाक वो सिर्फ और सिर्फ हिदायत जारी कर सकता है सूबे के एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के मामले में कि आप अपनी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो है उसको इस अंदाज में इस्तेमाल करें ताकि ये खतरात जो हैं वो टल जाएं। अब इसमें कॉन्स्टिट्यूशन आगे खामोश है कि अगर वो हिदायत जो है उनके ऊपर अमल दरामद नहीं होता तो फिर उसके बाद क्या कार्रवाई उनके खिलाफ की जा सकती है। अल्टीमेटली ये मामला जो है वो फिर कोर्ट के पास जाने की बात हो सकती है, क्योंकि फिर डायरेक्शंस जो है वो कोर्ट से लेनी पड़ेंगी कि जी हमने तो हिदायत दी थी और सूबे ने इन पे इस अंदाज में अमल नहीं किया, और अब आप हमें गाइड करें कि इस मामले को कैसे किया जा सकता है। इस जमाने में जब असम्बली तोड़ने का इख्तियार मौजूद होता था, कौमी असम्बली को तोड़ने के लिए सदर के पास 58(2)B के तहत इख्तियार था, और जबकि सूबाई हुकूमतें जो हैं उनको और सूबाई असम्बलियों को बरतरफ करने का इख्तियार गवर्नर के पास होता था, तो उसमें खासतौर पर यही कहा जाता था कि जो है वो आइन के मुताबिक नहीं चल रही, लिहाजा ये असम्बली तोड़ी जाती है। अब वो इख्तियार भी खत्म हो चुका है। 18वीं तरमीम के जरिए वो सारे के सारे मामलात और सूबाई खुद मुख्तारी का दायरा जो है वो मजीद बढ़ा दिया गया। गवर्नर राज की अगर हम बात करें तो ये तो मुमकिन है कि वक्ती तौर पर कोई ऐसी चीज़ जो है वो हो सके कि वो 30 दिन के लिए या 60 दिन के लिए उसको ले लें, लेकिन इस दौरान फिर परफॉर्मेंस की बात आएगी कि क्या वफाकी हुकूमत जो है उसने कोई ऐसा परफॉर्म किया, फिर उसको मजीद उसकी तोसी के लिए या उसकी वैलिडेशन के लिए मजलिस शूरा यानी जो मुश्तरका इजलास है सेनेट का और कौमी असम्बली का, उसकी जो टोटल स्ट्रेंथ है जो 446 बनती है, उसकी अक्सरियत उसको वहाँ पे दरकार होगी,
اس میں بھی وفاقی حکومت جو ہے شاید اس کو کچھ مشکلات پیش آئیں اور یہ اس بات کی بھی توقع کی جانی چاہیے کہ شاید اس کے اپنے جو کچھ اتحادی ہیں وہ بھی اس میں اس معاملے میں اس کا ساتھ نہ دیں. تو یہ ڈیفیکلٹیز ہیں اس کے حوالے سے. البتہ یہ ضرور ہے کہ صوبے کی جو صورتحال ہے اور خاص طور پہ کراچی شہر کی جو صورتحال ہے اور جس پہ سپریم کورٹ نے پہلے بھی نوٹس دیا تھا اور اب تو بہت ایگریسولی چیف جسٹس گلزار احمد صاحب جن کا خود تعلق کراچی سے ہے اور وہ ان مسائل کو آتے جاتے وہاں پہ دیکھتے ہیں. یقینی طور پہ جب اپنے گھر جاتے ہیں تو یہ ساری چیزیں جو ان سے وہ آنکھیں نہیں چرا سکتے, اس کا انہوں نے نوٹس دیا ہوا ہے. اور جب وہ اس کے بارے میں کوئی باز پرس کرتے ہیں پوچھتے ہیں تو مشکل پیش آتی ہے صوبائی حکومت کو بھی اپنی کارکردگی شو کرنے میں, اور وفاق جو ہے وہ تو سیدھے ہاتھ کھڑے کر دیتا ہے کیونکہ یہ ایگزیکٹو اتھارٹی جو ہے ہی صوبے کی. اب اس میں اگر کسی مرحلے پہ ضرورت پیش آتی ہے اور کوئی صدارتی ریفرنس عدالت میں بھیجا جاتا ہے کہ صوبے کے معاملات ٹھیک نہیں چل رہے یا ایگزیکٹو اتھارٹی جو ہے وہ اس کو اس انداز میں نہیں چلایا جا رہا جیسا کہ شہریوں کے حقوق, بنیادی حقوق جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں, تو اس کے بارے میں کوئی ڈائریکشن ممکن ہے وہ اس کے بارے میں کچھ کہیں. ایک بات اور میں تھوڑی سی ایڈ کرنا چاہوں گا کرن, اس میں یہ ہے کہ کوئی بھی صورتحال ہو ایمرجنسی کی, اس میں ہمارا کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کا آرٹیکل 232(2) سی یا ڈی جو ہے, ڈی میرا خیال ہے, وہ پرووائڈ کرتا ہے کہ جو صوبائی ہائی کورٹ ہے اس کا جو رائٹ آف جورسڈکشن ہے پرٹیکولرلی پرٹیننگ ٹو دی فنڈامنٹل رائٹس وہ کسی طور پہ متاثر نہیں ہوگا, ختم نہیں ہوگا. اور یہ اس سے پہلے 1978 میں ایک درویش عربی کے عنوان سے ایک کیس تھا لاہور ہائی کورٹ میں, اس میں یہ چیز ڈیسائیڈ ہو چکی ہے کہ جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کے بارے میں صوبائی جو ہائی کورٹ ہے اس کے جو اختیارات ہیں ان پہ کوئی قدغن نہیں ہوگی. تو پھر یہ ایک نئی لیٹیگیشن کا سلسلہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں خالد صاحب بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے یہ کی کہ یہ obviously عدالت کی جانب سے احکامات اگر جاری کر دیے جاتے ہیں تو کے لیے وفاق کے لیے یہ ایک ڈیفیکلٹ فیصلہ ہوگا, پھر اتحادیوں کو ساتھ لے کر چلنا. حلیم عادل شیخ صاحب, جب 3 اسپتالوں کی کراچی میں بات ہوتی ہے, ان کے 3 بڑے اسپتالوں کی بات ہوتی ہے, تو اس وقت پیپلز پارٹی کا بڑا ہارش ریئیکشن سامنے آتا ہے. اگر یہ فیصلہ سامنے آتا ہے اور اگر وفاق کے اندر میں آج اٹارنی جنرل بتا چکے ہیں کہ ایسی کوئی دلچسپی تو نہیں ہے, لیکن اگر یہ فیصلہ سامنے آتا ہے تو کیا آپ لوگوں کی سوچ ہے, وفاق کی کیا سوچ ہے, اور پھر کراچی کو اس سے کوئی بڑا بریک تھرو مل سکتا ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے, آپ نے جیسے اپنے انٹرو میں کہا کہ کراچی کو وفاق ٹیک اوور کر سکتے, اس قسم کی آپ نے بات کی, تو کراچی کو کوئی ٹیک اوور نہیں کرے گا. کراچی کے مسائل ٹیک اوور کیے جائیں گے, چونکہ کراچی کے مسائل یہ ہیں کہ آج سندھ حکومت کے پاس کراچی جو کچرا کنڈی بنا ہوا ہے اس کی ذمہ دار سندھ حکومت ہے. کراچی اگر گٹرستان بنا ہوا ہے تو اس کی ذمہ دار سندھ حکومت ہے, اس لیے کہ واٹر بورڈ سندھ حکومت کے پاس ہے, سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سندھ حکومت کے پاس ہے. کراچی میں اگر 12 سال میں 12 بسیں بھی نہیں دے سکے تو اس کی ذمہ دار سندھ حکومت ہے. بی آر ٹی کرتے رہے, لیکن اورنج لائن صرف 3.9 کلومیٹر کی اورنج لائن تھی, اس کو بھی 4 سال میں مکمل نہیں کر سکے, ذمہ دار سندھ حکومت ہے. اور آج پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ چند بارشوں میں کیا برا اثر شہر کراچی کا ہوا, جس سے پورے ملک کا 70% اراؤنڈ 70% ریونیو پورے پاکستان کا اور 90% ریونیو صوبہ سندھ کا یہ شہر کلیکٹ کر کے دیتا ہوں. میگا سٹی ہو, پاکستان کی سروائیول کے لیے اس شہر کا ہونا, اس شہر کا چلتے رہنا ضروری ہو. بالکل حلیم, یہ تنقید یہ سندھ گورنمنٹ کی پرفارمنس کے حوالے سے میں, آپ تمام لوگ معزز عدالت سب بات کر رہے ہیں, میں آپ سے پی ٹی آئی کی پلاننگ پوچھ رہی ہوں کہ آپ لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ جی میں اس طرف آؤں گا نا, آپ نے بھی انٹرو تو دیا ہے نا پروگرام شروع کرنے سے پہلے, میں تمہید تو باندھوں گا نا, بتاؤں گا تو صحیح نا کہ یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں, نہیں تو اتنا سا پیس کٹے گا اور بات آ جائے گی. اس سب کچھ کے باوجود آپ دیکھیے کہ جب نالوں کا مسئلہ ہوا, جب لوگ 2 گھنٹے کا کم پانی آیا اور زیادہ لوگ ڈوب گئے, تو این ڈی ایم اے کو کہا گیا, مطلب ظلم نہیں ہے کہ چھوٹی سی بارش میں ڈیزاسٹر ڈکلیئر کرنا پڑا. نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی, ایک جو بارش رحمت ہوتی تھی وہ زحمت بن گئی. وہ این ڈی اے میں آیا, 5 دن میں چند کروڑ سے 5 دن میں نالے صاف کر دیے. اس کا مطلب ہے اگر کوئی کرنا چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے. اس شہر میں یہ 12 سال سے ایک گجر نالے انہوں نے بڑی ہاتھ بنا دیا تھا, اس کو 12 سال میں نہیں صاف کر سکے. اس کا مطلب ہے کچھ کرنا چاہے تو ممکن ہوتا ہے. ہمارا پلان یہ ہے کہ کراچی کو ہر گھر نلکے سے پانی آنا چاہیے, گٹر صاف ہونے چاہیے, ٹرانسپورٹ چلنی چاہیے, کراچی میں لوگوں کو روزگار ملنا چاہیے, کراچی کی روشنیاں بحال ہونی چاہیے. اور اس کے لیے دیکھیے ہم نے
अभी एनडीएमए के लिए हमें यूं कान पकड़ना पड़ा, यूं नहीं पकड़ा हमने कान, चूंकि गुंजाइश ही नहीं है। 18वीं तरमीम है, एनएफसी अवार्ड इनको देना है, पीएफसी इन्होंने देना नहीं है, हमें एनडीएमए को कहना पड़ा कि डिजास्टर आ गया, जाओ लोग डूब रहे हैं। तो हमारे पास प्लानिंग है, हमें तो करने नहीं देते थे ना 2 साल। हमेशा जब हमने कुछ करना चाहा इन्होंने कहा हमें पैसे दे दो, बस माल दे दो, अकाउंट नंबर 1 में पैसे डाल दो, हम जाने कराची जाने। होना क्या था कराची का? अब कोई रास्ता अगर मिलेगा, मैं बता दूं, कोई कराची टेक ओवर नहीं हो रहा, कोई कराची वफाक के हवाले नहीं जा रहा, कुछ नहीं हो रहा। कराची के मसाइल अल्टीमेटली हमें टेक ओवर करने पड़ेंगे अगर मुल्क को चलना है। तो पीपल्स पार्टी तो खुदा ना खास्ता मुल्क की मईशत को रोक कर इमरान खान को नाकाम बनाना चाहती है। इन्होंने जो लॉकडाउन में किया, इन्होंने जो कराची के साथ किया, कराची दुश्मनी करके मुल्क दुश्मनी कर रहा है। हलीम साहब, आपकी इस बात का जवाब मैं तैमूर साहब से ले लेती हूँ। तैमूर साहब, हलीम आदिल शेख साहब के पास प्लानिंग है सर, आप लोगों ने काम उनको करने नहीं दिया, ऐसा हुआ है क्या तैमूर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे तो अभी तक समझ में कोई प्लानिंग बताई नहीं है। हलीम आदिल ने ये जरूर कहा कि वो प्लानिंग कर रहे हैं, पर उनकी प्लानिंग क्या है मेरे समझ में तो कुछ भी नहीं आई। और जो भी बातें करें आगे जाके प्लानिंग करने की, अभी इन बरसातों में इन्होंने क्या किया, फेडरल गवर्नमेंट ने क्या किया, इनके वफाकी वुज़रा कहाँ थे इन बरसातों में, इनके जो 14 MNAs हैं वो कहाँ थे बरसातों में, इनके जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो 2 साल पहले जो है बरसात में कश्तियां लेके आ जाते थे वो कहाँ थे इस बार। तो प्लानिंग तो बड़ी दूर की आप बात कर रहे हैं। आप फिलहाल अभी का तो पता है कि आपने अभी क्या किया। और दूसरी बात ये कर रहे हैं बात सिंध को सुधारने की, जिन लोगों ने पूरे मुल्क की मईशत को तबाह बर्बाद कर दिया, जिन्होंने हमारा खसारा 24 बिलियन ट्रिलियन से लेके चले गए हैं अप टू 41 ट्रिलियन, मानी के 45% जो है इन्होंने 2 साल में मईशत का खाना खराब कर दिया कर्जे उठाकर। जो पिछले 20 साल में 23 ट्रिलियन तक पहुंचा, उनको ये 2 साल में ले गए 41 ट्रिलियन तक। तो मुझे जरा ये बात तो पहले समझाएं कि इन्होंने क्या इकोनॉमी का हशर किया है। तो ये सिंध का भी यही हशर करना चाहते हैं। सिंध एक सूबा जहां पर आपके 60% बाहर के लोग सिंध के अंदर आके इलाज करा रहे हैं हमारे सरकारी हॉस्पिटल में फ्री ऑफ कॉस्ट, जहां पर हमारे पास एक गवर्नेंस है जो सिर्फ सिंध के सूबे में बची है। ना आपके लाहौर में है, ना आपके पंजाब में है, ना आपके बलूचिस्तान का क्या हाल है, आपकी केपी का क्या हाल है। आप अगर टैक्सेस के रिटर्न की बात करते हैं तो आपके टैक्सेस कहां से रिटर्न हो रहे हैं? सिर्फ सिंध हुकूमत काम कर रही है। तो हम इनको दे दें प्लानिंग हमारी, ताकि जो गया गुजरा कुछ भी बचे उसका भी खाना खराब करके छोड़ दें यहाँ पे। तो अल्लाह बचाए इनसे पीट के हवालों से, इनको सिर्फ एक पैसे कमाने के अलावा। तैमूर साहब, आज जो परफॉर्मेंस की सर बात की गई है ना, वो ना पीटीआई ने की है, ना किसी चैनल ने बैठ के की है सर, आज तो वो सुप्रीम कोर्ट ने बात की है। आज आपकी कारकर्दगी के हवाले से उन्होंने बात की है। बिल्कुल बात की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सुप्रीम कोर्ट का एहतराम करती है, हम अदब का दर्जा रखते हैं उनके लिए। इंशाल्लाह ताला जो उन्होंने बातें की उन पर बिल्कुल हम काम करेंगे और काम कर रहे भी थे। जो उन्होंने बात की सुप्रीम कोर्ट ने मेयर कराची के बारे और सिटी गवर्नमेंट की काम करने के बारे में, वो भी आपके सामने आई। जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा नैब के लिए, जिसने डिक्लेयर वर्किंग फॉर पॉलिटिशियन, उनके बारे में भी कुछ करें। हम तो भाएंगे, हम उनके अहकाम पे काम करेंगे और कुछ वो भी करें। अब तो सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कह दिया कि नैब जो है इनकॉर्पोरेटेड इदारा है, उनको केसेस करप्शन के खत्म करने के बजाय वो बढ़ा रहे हैं। तो उन सब चीजों पर भी गौर करें, हम इंशाल्लाह अपना फर्ज बिल्कुल पूरा करेंगे। ठीक, आप दोनों मेरे तीनों मेहमान साथ ही मौजूद हैं। एक छोटा सा मुझे ब्रेक लेना, ब्रेक के बाद नाज़रीन अपने मेहमानों से इस चीज पर बात करूंगी कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ऑर्डर्स हो जाते हैं, ऑर्डर पर अमल दरामद भी होता है, लेकिन वो मुतासरीन जिनके बारे में आज भी बात की गई कि हुकूमत की जिम्मेदारी है कि मुतासरीन को उसका मुतबादिल भी फराहम करें। जो 8 महीने 10 महीने 1 साल पहले जो कुछ हो चुका है, उनके मुतासरीन का क्या हाल है वो भी दिखाऊंगी और जवाब भी लूंगी अपने मेहमानों से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक वंस अगेन जी। मौजूद अदालत में आज होने वाली समाअत के हवाले से प्रोग्राम में बात हो रही है। कराची मसाइल का गढ़ है। सबसे बड़ा एक और मसला तजावुजात है, और जब अदालत की जानिब से ये हुक्म आ जाता है कि तजावुजात का खात्मा किया जाए और साथ साथ मुतासरीन के लिए बात होती है, तो तजावुजात का खात्मा तो होता है, लेकिन मुतासरीन के लिए क्या होता है
کچھ عرصہ پہلے میں نے پروگرام کیا تھا, آپ لوگوں کو دکھایا تھا. ایک بار پھر میں وہاں پر نمائندے ہمارے موجود ہیں, چاہ رہی ہوں کہ میں ذرا تھوڑا سا وہ حصہ دکھاؤں اور پھر اس کے بعد اپنے مہمانوں سے جواب لوں. خورشید ذرا بتائیے گا, یہ کے سی آر کے علاقے میں وہ جو ریلوے لائن کو کلیئر کرنا تھا جہاں سے لوگوں کے گھر توڑے گئے تھے اور پھر اس کے بعد ان کو متبادل فراہم کرنا تھا, کیا اپڈیٹ ہے وہاں پر کچھ ہوا ہے ان کے لیے یا آج بھی ویسے ہی رہتے ہیں خیمہ بستیوں کی طرح؟ جہاں بالکل دسمبر 2018 میں سپریم کورٹ کے احکامات کے بعد جب اینٹی انکروچمنٹ کارروائی شروع ہوئی تھی تو ضلع وسطی میں جہاں پہ میں موجود ہوں غریب آباد کے علاقے میں, یہاں پر 7.2 کلومیٹر کا ٹریک ہے جہاں پر ریلوے پھاٹک کے ساتھ جو مکانات تھے, جو تجارتی اور رہائشی اس طرح کے جو کمپلیکسز بنے ہوئے تھے ان کو توڑا گیا تھا. اور ساتھ ساتھ سپریم کورٹ نے صوبائی حکومت کو یہ حکم دیا تھا کہ جن کے مکانات ٹوٹیں گے, زد میں آئیں گے, ان کو ان کا معاوضہ یا ان کے متبادل دیا جائے گا. 20 ماہ کا عرصہ گزر گیا. دسمبر 2018 کے بعد گزشتہ سال رمضانوں میں بھی یہ کارروائی شروع کی گئی تھی ضلع شرقی میں اور ضلع وسطی میں اور ضلع غربی میں, مگر جن لوگوں کو معاوضے کی ادائیگی کی یقین دہانی کرائی گئی تھی ضلع انتظامیہ کے پاس ان کی لسٹیں موجود ہیں, ان کے نام, پتے, فون سب کچھ موجود ہے, لیکن وہ لوگ آج بھی آسرے موجود ہیں. کیمرہ مین مظہر اگر دکھا سکیں تو وہ کپڑے کے چادروں کو انہوں نے اپنے گھر کے آگے لگا رکھا تاکہ پردہ دار مائیں, بہنیں, بیٹیاں اس کے اندر بیٹھ سکیں, سکون سے کم از کم سانس لے سکیں. اس روز امید پر یہ یہاں بیٹھے ہوتے ہیں کہ ان کو ان کا گھر ملے گا. جنہوں نے ان کو بٹھایا تھا ان کو سزا نہیں مل سکی, لیکن ان کے گھر ٹوٹ گئے. سرکولر ریلوے کا کی جو کارروائی تھی وہ بھی ابھی تک آگے نہیں بڑھی, کیونکہ اس پورے عمل میں ایک طرف جو خود ریلوے انتظامیہ ذمہ دار تھی, دوسری جانب ہماری سندھ سرکار نے بھی آنکھیں بند رکھی اور اس حوالے سے کہ ان کو متبادل دیا جائے گا کوئی پیش رفت, کوئی کارروائی نہیں ہوئی. 20 ماہ کا عرصہ گزر چکا ان لوگوں کو اسی طرح یہاں پہ. جی بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا خورشید. اب یہ ایک میں نے منظر دکھایا ہے, لیکن اس سے پہلے جتنی بھی جہاں کے لیے تجاوزات ہٹانے کے لیے آرڈرز آئے اس کے بعد یہی حال رہا. متاثرین آج بھی بے سر و سامانی کے عالم میں پڑے میں. علیم عادل صاحب, اس لیے میں آپ سے اس بات کا پہلے جواب لینا چاہتی ہوں کیونکہ جس وقت پی ٹی آئی اپوزیشن میں تھی تو اس وقت کے اپوزیشن کے اور اب کے صدر صاحب آپ سمیت یہاں پر گئے تھے اور کہتے تھے کہ کسی کو گرانے نہیں دیں گے, اور گر گیا تو پھر ان کے متبادل کے لیے زور ڈالیں گے. لیکن آج آپ کی حکومت ہے, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, لیکن یہ متبادل آج تک نہیں ملا ہے. تقریباً 12 مہینے ہو گئے. دیکھیے آج سپریم کورٹ نے کیا کہا ہے, آج سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جی این ڈی اے میں نالے صاف کرے, تجاوزات صاف کرے, لیکن سندھ گورنمنٹ ان کو پیرلل جگہ مہیا کرے. کے سی آر کے اندر بھی کے سی آر فیڈرل گورنمنٹ نے ریلوے فیڈرل گورنمنٹ کا ادارہ تھا, لیکن ان تمام کو علیم عادل صاحب یہ والے کیسز میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسی تابانہ آواز پاکستان تحریک انصاف کی اپوزیشن میں ہوتے ہوئے ہوتی تھی ایسے معاملات پر, وہ شاید اب حکومت میں ہوتے ہوئے نہیں ہوتی ہے. میں اسی پر کمنٹ تیمور صاحب آپ سے لوں گی, کیوں سندھ حکومت متبادل فراہم نہیں کر پاتی ہے؟ تجاوزات کا خاتمہ ہوتا ہے لیکن جو سندھ حکومت نے کرنا ہوتا ہے وہ نہیں ہو پاتا. سر بالکل, یہ تو آپ کو پتا ہوگا کہ جب یہ حکم آیا سپریم کورٹ تب بھی ہم نے جو ہے اسٹینڈ تھا, چیئرمین بلاول نے کہا تھا کہ آپ جب تک ان کو تباہ تب تک آپ, اور ابھی بھی جو ہماری اسٹریٹجی ہے وہ یہ ہے کہ ہم جب تک ہم ان کو سیپریٹ لینڈ نہیں دیتے, اس میں ہمارے ساتھ فیڈرل گورنمنٹ کو بھی ہماری مدد کرنی پڑے گی. یہ نہیں کہ صرف تیمور صاحب آپ دونوں میرے بڑے معزز مہمان ہیں, لیکن مجھے بڑی شرمندگی ہو رہی ہے یہ بات کہتے ہوئے کہ سر یہ تو ہاتھیوں کی لڑائی ہوگی نا پاکستان تحریک انصاف کی, پیپلز پارٹی کی, اس میں کراچی کے عوام کی, غریب آباد کے عوام کا کیا قصور ہے سر؟ ان کو متبادل نہیں مل پا رہا ہے. متبادل ملے گا اور انشاءاللہ ہم ہی دیں گے. جو سندھ حکومت کے پاس ریونیو میں لینڈز ہیں ہم نے ان کا ریکارڈ بنایا ہوا ہے, ہم ان کو یہ ریکارڈ بنا کے دے رہے ہیں. پر جو فیڈرل گورنمنٹ کی زمینیں ہیں جن کے لیے ہم ایکوائر کرنا چاہتے ہیں تو آئی ہوپ وہاں پر کوئی پی ٹی آئی کی طرف سے بھی کوئی مثبت اس بار پہلی بار کوئی مثبت رزلٹ آنا چاہیے. ٹھیک تیمور صاحب, میری دعا ہے کہ جو آپ لوگ سوچ رہے ہیں اگر متبادل فراہم کرنے کے لیے بھی تو وہ جلد سے جلد ہو جائے. آلریڈی بہت زیادہ ٹائم گزر چکا ہے. بہت بہت شکریہ دونوں مہمانوں کا, آپ اس سے. ناظرین, یہ جو معزز عدالت نے بات کی ہے آج شہر کے لیے, حکومت کے لیے, اب بات صرف یہیں تک محدود نہیں ہوتی ہے. صرف صوبائی حکومتیں نہیں ہیں, مقامی حکومتیں بھی تباہ حال ہیں. سب سے بڑے شہر کا سب سے بڑا ضلع وسطی, کراچی کا سینٹرل, مسائل کا گڑھ بن چکا ہے, جہاں مسائل ہی مسائل ہیں.
न सफाई का बेहतरीन निजाम है, न सीवरेज सिस्टम है, टूटी फूटी सड़कों पर आमदोरफ्त माहौल है। और इस वक्त मैं आपको जो दिखाने जा रही हूँ जिला वस्ती की तबाही का फजाई मनाजर। जरा देखिए कराची का मरकज किस हाल में है, जरा गौर से देखिए। हर तरफ मसाइल ही मसाइल। कराची का दिल जिला वस्ती तबाह होने लगा। आइए फिजाई जायजा लेते हैं। आगाज करते हैं न्यू कराची से। टूटी फूटी सड़कें, जा बजा फैला कचरा और सीवरेज का नाकारा निजाम। ऐसा लगता है जैसे मकीनों को काले पानी की सजा दी हो। हर तरफ कचरा और काला पानी है। अब बात करते हैं नॉर्थ नाज़ाबाद की, जहां की अक्सर गलियां कीचड़ से अटी हुई हैं। नागन चौरंगी आने वाले भी यहां का हाल देख लें, जहां कीचड़ और गंदा पानी इस्तकबाल के लिए मौजूद है। शादमान की सड़कें और गलियां भी टूट फूट का शिकार हैं। सड़क कहां से शुरू और कहां खत्म हो रही है कुछ पता नहीं, जबकि गलियों में सीवरेज के पानी का राज है। यह है बफर जोन, जो कचरा जोन में तब्दील हो रहा है। सड़कों का भी बुरा हाल है और ये हाल है कराची की बड़ी मार्केट हैदरी का। आए रोज मेन रोड पर गंदा पानी जमा होना मामूल बन गया है। सर्विस रोड का हाल भी मुख्तलिफ नहीं। दुकानदार और खरीदार दोनों ही मुश्किलात का शिकार हैं। यह है 5 स्टार चौरंगी। यहाँ की इस हालत पर इंतजामिया को 5 स्टार्स मिलने चाहिए। और आखिर में आपको फिजाई मनाजिर दिखाते हैं लियाकताबाद के। यह लियाकताबाद 10 नंबर, जहाँ की सड़कों को कभी 10 नंबर नहीं मिलेंगे। अंदरूनी गलियों का हाल ऐसा है कि मकीन महसूर होकर रह जाएं। नाज़रीन, जिला वस्ती के 4 टाउन न्यू कराची, नॉर्थ नाज़िमाबाद, लियाकताबाद, गुलबर्ग टाउन में हमारे रिपोर्टर्स ने इलाका मकीनों से बात की है। जरा सुनिए शहरी क्या कहते हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जिला वस्ती के इलाके लियाकताबाद में। टूटी फूटी सड़कों के बाद सबसे बड़ी पहचान यहाँ के कचरे के ढेर हैं जो जा बजा नजर आते हैं। हद तो ये है कि मुसाफिरों के लिए बनाए गए बस स्टॉप भी कचरे का ढेर बन चुके हैं। कराची से कोई वारिस नहीं है, कोई संभालने वाला नहीं है कराची को, क्योंकि हर जगह पे हर किचरा कुंडी में ये ऐसे किचरे पड़े हुए, आवाम ऐसे इनकी बदबू से बीमार हो रही है। हमारी दुकान पूरे दिन हम अगरबत्तियां लगा के थक गए। इतनी स्मेल रहती है, बस वो महीने में 1.5 महीने में एक आध गाड़ी जाती है, बाकी वो 4-4 3 गाड़ियों का माल पड़ा देता है। इसके बाद उठाने वाला कोई नहीं है। यकीन करें इतने जलील लोग हैं, यहाँ से चेयरमैन दिन में 10 दफा गुजरता है, वो नहीं देखता है कि क्या हो रहा है। रोड पे लाओ कोई आता है सर, गाड़ियाँ नहीं जाती हैं। इतनी बदबू, इतने बारिश पानी का तो एक घर में भी सारा अंदर बाहर एक बुरा हाल कर रखा। और ये कहते हैं नाले साफ, नाले कहाँ से होंगे? ये खुद परमिशन देते हैं कि नालों पे घर बना लो। आबादी के लिहाज से जिला वस्ती कराची का सबसे बड़ा जिला है, मगर अफसोस इंतजामिया की गफलत के बाइस इसे हमेशा नजरअंदाज किया गया है। क्या अवाम जो है सिंध हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमिन है, ये जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ बहुत बदबू आती है, अब 8 घंटे होना पड़ता है इधर। हुकूमत की तरफ से मुंह पे चिमाड़ है। ये देखो हमने सामने टॉयलेट रखा हुआ है, जो भी बाहर वाला बंदा आएगा वो क्या सोचेगा। बड़ी आवाम परेशान है, जिल्लत वाली जिंदगी है, इंसान मर भी जाए फिर भी जिल्लत वाली मौत है। वहाँ मस्जिद के सामने कचरा है, रोड भरे हुए रहते हैं। अच्छा, पानी 4-6 गलियों में ऐसा है कि टैंकर ही टैंकर आते हैं, इधर पानी आता नहीं है। मौजूदा बल्दियाती सेटअप की ये जो मुद्दत है वो इख्तिताम पजीर होने को है। गुज़श्ता 4 बरसों के दौरान कराची का इलाका न्यू कराची है, इसमें क्या काम हुए हैं आइए आपको दिखाते हैं। बिल्कुल ऐसा हुआ है कि यहाँ पर तकरीबन 8-10 दिन तक कारोबार और जाने आने की जगह सारी मुकम्मल तौर पर बंद रहती है। अब यहाँ पर देखना कि हम अपनी मदद के तहत कुछ कर लेते हैं थोड़ा बहुत तो वो हो जाता है, वरना यहाँ पर कुछ भी नहीं होता भाई। ना निकलने का रास्ता, ना चलने का रास्ता। अगर कोई मर जाए तो यहाँ तो कोई मैयत में भी नहीं आएगा। ये 3 साल से ऊपर हो गए इस पुलिया को टूटे हुए। कितनी मोटरसाइकिलें इसमें गरक हो गई,
कितने रक्शे कितनी कार इसमें फंस गई। अभी 1.5 साल पहले भी जो बारिश हुई थी उसमें कई बंदे इसमें जख्मी हुए हैं। और ये यहाँ से लेके उस स्टाफ तक पूरे नाले की दीवारें बैठ गई हैं। बल्दियाती इदारों का कोई पता ही नहीं है। कचरे का ढेर तो देखें, कितना कचरे का ढेर लगाया, बाग लगा दिया इन्होंने माशाअल्लाह। ये कचरे का ढेर, गटर, पहले बोरी बंद चली, अब कचरा बंद करके कचरा लगा रहे हैं हर जगह पे। कहीं नाले बंद कर दिए, कहीं पे दुकानें ऊपर बनवा दिए, सारा इन्होंने करके अपना सारा खाने पीने का चक्कर लगाया हुआ है बस। यार ये हम लोग डूब रहे, हम लोग मर रहे इसमें, हमको कौन बचाएगा? ये देखो जगह जगह पे गटर, बच्चे गिर रहे इसमें टोन नाजिम जिम्मेदार है, नाजिम काउंसलर जितने भी हमने जिनको वोट दिए वो सारे जिम्मेदार है। इन सबको निकालना चाहिए, मुफ्त की तनख्वाह ले रहे हैं ये लोग। ये है जिला बस्ती का नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन, जहाँ मुख्तलिफ इलाकों में कचरे के ढेर, गंदगी और उनसे उठने वाले ताफुन की वजह से मुख्तलिफ बीमारियाँ आवाम के लिए अजियत का बायस हैं। रही सही कसर टूटी फूटी सड़कों ने पूरी कर दी है। आइए आपको मुख्तलिफ इलाकों की सूरत हाल दिखाते हैं। पास जाते हैं, मैं वही करा रहा हूँ, कल करा रहा हूँ, ये 15 दिन से तोड़ के चले गए। वहाँ जाते हैं तो पीटीआई के पास जाओ, उसके जाते हैं नून लीग के पास जाओ, ये वसीम अख्तर के साथ जाओ, क्या करेंगे? जब भी तो इनको बोला तो तुम्हारे हाथ में इख्तियार नहीं है तो घर जाके बैठ जाओ। आते हैं खाली मुंह दिखाते हैं कि भाई इसके ऊपर इतना खर्चा होगा, इसके ऊपर इतना खर्चा होगा, इसके ऊपर इतने पैसे लगेंगे, इसके ऊपर इतने पैसे लगेंगे, आप मार्केट से पैसे इकट्ठे करके दो, आप ये करके दो, तो क्या हराम के पैसे हैं? ये हालांकि सबसे पॉश एरिया माना जाता है, लेकिन इसकी गलियां और इसके सारे अतराफ में इस तरीके की गंदगी हुई हुई है और रोड इस तरीके से टूटे हुए हैं कि ऐसा लगता है कि जैसे पता नहीं है कोई कच्ची आबादी का नजारा पेश करता है। तो जी ये था जिला बस्ती और यहाँ के करता धरता यहाँ के चेयरमैन रेहान हाशमी साहब को मैंने प्रोग्राम में मदऊ भी किया था, लेकिन उनको जरा पॉलिसी से मसला है और पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है, बड़ी सादा है, बड़ी आसान है, बड़ी क्लियर है। अच्छा करेंगे तो अच्छा दिखाऊंगी, बुरा करेंगे तो बुरा दिखाऊंगी। तो आप नहीं आए, चले खैर है। लेकिन नाज़रीन एक बड़ा आम सवाल है कि ये जो मंजर आपने देखा इससे पहले यही डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कैसा हुआ करता था। फहीम जमान साहब मेरे साथ मौजूद हैं, साबिक एडमिनिस्ट्रेटिव कराची, इसके साथ साथ फैसल शकील भी साथ मौजूद हैं। सर आपसे बात का आगाज करते हैं। ये जो नॉर्थ नाज़िमाबाद का इलाका है, ये जो 5 टाउन्स हैं यहाँ पर, ये क्या हुआ करते थे और इन 4 सालों में तो इसका बेड़ा गर्क हो गया है। आप बिल्कुल सही कह रही हैं। कराची का 4 सालों में बेड़ा गर्क हो गया। 1998 में कराची की आबादी 1 करोड़ थी, आज कोई 2.5 करोड़ है, यानी कि 20 साल में आबादी 1.5 गुना बढ़ गई। वसाइल नाम की कोई चीज नहीं है। आज मैं आपके प्रोग्राम का पहले सेगमेंट में देख रहा था, सुप्रीम कोर्ट ने एनडीएमए को ठेका दे दिया कि जी आप नाले साफ करें। किसी ने आज तक सुप्रीम कोर्ट को ये बताया कि इस नाले साफ करने का मतलब क्या है? कराची के 38 मेजर और 512 माइनर नालों में तकरीबन 30 करोड़ गैलन सूवेज रोजाना फेंका जाता है, गिरता है। उसके अलावा मैक्सिमम कचरा उनमें जाता है। अगर आज एनडीएमए, एफडब्ल्यूओ, फलाना, वैसे भी ये तमाम इदारे जो हैं बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स के शौकीन हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में बड़े बड़े पैसे होते हैं। बुनियादी तौर पे अगर कराची के नालों का, सीवेज का अगर आपने करना है, इसके ऊपर एक डोनर फंडेड एक स्टडी हुई थी जो आज भी शेल्फ्स के ऊपर गर्द जो है जमा कर रही है। उसका नाम था रिहेबिलिटेशन ऑफ स्टॉर्म वाटर ड्रेन इन स्विच सिस्टम इन कराची। आपके पास 20 करोड़ रुपए हैं तो खुदारा 20 करोड़ रुपए उस प्रोजेक्ट पे लगाओ। और जब तक आप इस सिस्टम को नहीं रिहेबिलिटेट करोगे, हर जो है बारिशों से पहले, बारिशों के दौरान, बारिशों के बाद आप रोते रहोगे। सुप्रीम कोर्ट लजमत जजेस जो हैं कोई टेक्निकल एक्सपर्ट्स तो है नहीं, उनको एडवोकेट जनरल कहता है, आप कहते हैं हम बाकी नाले भी एनडीएमए को दे देते। क्यों कह रहा है? वो इसलिए कह रहा है कि सिंध गवर्नमेंट के पास इस प्रोजेक्ट को, इस काम को करने के लिए पास पैसे नहीं है। एनडीएमए को होगा तो फिर फेडरल गवर्नमेंट खुद ही देगी, नाले ही साफ कराने ना। इवन सिंध गवर्नमेंट में ये अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि जब तक आप स्टॉर्म वाटर ड्रेन्स को और स्विच सिस्टम को अलहदा नहीं करोगे ये नहीं हल हो सकता। अच्छा, इंक्रोचमेंट्स की बात है। अभी आपने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट ने कहा 3 महीने के अंदर नाले साफ कर दो और इंक्रोचमेंट।
انکروچمنٹس کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کا مطلب سمجھتی ہیں آپ؟ اس کا سب سے پہلا تو جو لوگ انکروچرز ہیں ان کی لسٹیں بنتی ہیں، ان کے ہاؤس ہولڈز بنتے ہیں، یہ سارا کا سارا نادرا کے پاس ڈیٹا ہے. نادرا وہ ڈیٹا کسی سے شیئر کرنے کو تیار نہیں. اگر وہ آپ ڈیٹا لے لو، اگر وہ آپ کرو، اس کے بعد جیسے تیسر ٹاؤن میں اس میں لیاری ایکسپریس وے کے ساتھ، لیاری ایکسپریس وے کے لیے پہلی اسٹڈی FWO کو انوالو کر کے 1994-95 میں نے کرائی تھی. اس وقت بمشکل 7-8 ہزار فیصل میں چاہ رہی ہوں آپ ہمیں بہت ایڈ کیجیے گا کہ سر جو بات کریں کہ ایکسپرٹ اوپینین لیا جائے، اب یہ کام تو حکومتوں کا آتا ہے نا جو شہر کے پر گورننس کر رہی ہیں. بالکل. آج تک کسی سے کوئی ایکسپرٹ اوپینین لیا ہی نہیں کہ کراچی کیسے بہتر ہو سکتا ہے، معاملہ حل کیسے ہو سکتا ہے. دیکھیں میں جہاں تک دیکھ رہا ہوں، اور یہ عارضی طور پر کراچی کو ریلیف دینے کے لیے یہ نالے صاف ہو جائیں گے، یہ NDA میں کام کرے گا، عارضی ہوگا یہ حل. فہیم الزماں صاحب جو بتا رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں اس کا مستقل حل کیا ہونا چاہیے. اس کا کوئی شارٹ ٹرم جو ہے اس کے مستقل حل کے لیے جو ہے وہ کام کرنا چاہیے. اسی کے لیے انہوں نے یہ بتایا کہ جو ہے وہ پہلے بھی پلان بنے تھے، وہ بنے ہوئے ہیں، فائلوں میں دبے ہوئے ہیں. اس پر سنجیدگی سے ٹیکنیکل ماہرین جو ہیں انہیں لے کر یہ کام کرنا چاہیے کہ اس کا مستقل حل. یہ NDA میں کام کرے گا، 6 مہینے بعد دوبارہ سے نالوں میں آ جائے گا. وہی میئر کراچی کی بات کہ کروڑوں روپے نالوں میں چلے جاتے ہیں صفائی کے لیے ہر سال، بالکل چلے جاتے ہیں، لیکن مستقل حل بھی تو ہونا چاہیے نا. آپ عارضی طور پر مریض کو جو ہے وہ انجیکشن تو لگا دیتے ہیں، لیکن اس کو آپریٹ کریں نا، مکمل آپریٹ کریں تاکہ یہ مرض دوبارہ نہ. سر یہ مستقل حل دے گا کون سا؟ آپ بڑے فخر سے کہتے ہیں کراچی کی 60% آبادی کچی آبادیوں میں رہتی ہے. آپ نالے بھی صاف کرانا چاہتے ہو، ان کے ایکسس پوائنٹس بھی بنانا چاہتے ہو، آپ KCR بھی کرانا چاہتے ہو. مہلا وسطی کی ہم بات کر رہے تھے، ریحان ہاشمی صاحب آپ کو آج بھی انوائٹ کیا تھا اور ایک بار پھر آپ پروگرام میں نہیں آئے، لیکن باقی ڈسٹرکٹ کے چیئرمینز بھی نیّر رضا اور دیگر وہ بھی ذرا جمع خرچ رکھیں، کیونکہ اب مستقل دکھاتے رہیں گے کہ پچھلے 4 سالوں میں آپ لوگوں نے کیا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل اللہ نے کے بعد.